यार रश्ते दार और जनाब मोहल्ले के बच्चे मोहब्बत से खाना खिलाया करते थे। आज जनाब शादी हालों में शादियां हो रही हैं, 2 लाख फ्री में उसे लेके आ रहा है, ऊपर से फिर 10-10 काउंटर लगा रहा है, गरीब का जनाबे वाला खून जला रहा है। 10-10 काउंटर लगाए, कुल्फी रखी हुई, कुल्फा रखा हुआ, ये समोसा ये समोसी है। जनाबे वाला फिर रहा है आदमी पूरे मैदान में चक्कर काटता हुआ। घर वाला भी ये पूछता नहीं कि लो एक चमचा मेरी तरफ से खा लो, बल्कि घर वाले भी कहीं पूरे हाल में कोई नजर आ जाता है, मौलाना साहब खाना हो गया, घर वाला कहता खाना हो गया, चाय ऐसे उठ के आ गया कुर्सी पे से, बल्कि कुर्सियां मिली कहाँ है। जनाबे वाला इन नए नए मालदारों ने खड़े होने पर खाने पर मजबूर कर डाला है। बाशरम और बाहया लोग तो अब इन शादियों में जाने को भी जनाबे वाला बहाना ढूंढने की कोशिशें करते हैं। हज़रात मोहतरम, अल्लाह अपनी पनाह में रखे। अपनी शादियों में जनाबे वाले इन शादियों के खर्चों को कम करो। मुसलमान हो, नबी के गुलाम हो, अल्लाह के सामने जाओगे, उन गरीबों का लहू मत चूसो, उन गरीबों की रातों की नींद और दिनों का चैन गारत मत करो। आगे बढ़ता हूँ, टाइम ज्यादा न हो जाए, इसलिए इन पैसों पे इतना मत। अबे इन पैसों की हकीकत है ही कितनी है तुम जानते नहीं। इन दौलतों का इतिहास क्या है। 7 नवंबर को करोड़पति और 9 नवंबर को कटोरापति। आंखों से देखा नहीं था तुमने। 7 नवंबर को करोड़पति और 9 नवंबर को कटोरापति। रात के 12 बजे नोट जब बंद हो जाते हैं तो जनाबे वाला क्या हाल होता है। इन नोटों इन पैसों की हकीकत है कितनी। मुरब्बतें पैदा करो, आपस में मोहब्बतें पैदा करो। और खास तौर से मैं इन तुर्कों से कहना चाहता हूँ, बेलगाम मत हो जाओ तुर्को, बेलगाम मत हो जाओ, आउट ऑफ कंट्रोल मत हो जाओ तुर्को। आज तक मौत का फरिश्ता किसी सूरमा के सामने सरेंडर नहीं हुआ है। कब्रिस्तान में जाके देख लो, बहुत बड़े बड़े आसमानों को जमीन खा गई है, कहीं के नहीं रहे हैं। इसलिए होश में आने की कोशिश करो, होश में आने की कोशिश करो। शादियों को खास तौर से सस्ता करो, इल्म का जनाबे वाला सिलसिला दराज करो और उन मदरसों इन मस्जिदों की तरफ मुतवज्जे हो जाओ। कुरान शरीफ को सीनों से लगा लो और इन सरों पर रख लो। अल्लाह के रसूल का झंडा पकड़ लो। अल्लाह फरमाता वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से इकट्ठे होकर थाम लो। हज़रात मोहतरम, बाहर कैफ तवील हो गई गुफ्तगू। कहना चाहता था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने उलूम से मालामाल किया, बहुत मोहब्बत की इंसान से। तुम भी मोहब्बत करो अपने अल्लाह से, मगर कहाँ। हज़रात मोहतरम, चिकनगुनिया हो जाता है तो अल्लाह को याद करता है, डेंगू हो जाता है तो अल्लाह को याद करता है, बुखार आ जाता है तो अल्लाह को याद करता है। अल्लाह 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 अल्लाह। और जनाब कोई मुसीबत आती है तो जनाबे वाला अल्लाह याद किया जाता है। मस्जिदों में इमामों को फोर्स किया जाता है, इमाम साहब रो रो के दुआ मांगो, इमाम साहब रो रो के बेचारा मजबूर होकर इमाम में रोने जैसा मुंह कर लेता है, रोने जैसा। तो सेक्रेटरी और सदर कहता और जोर से रो इमाम साहब, और जोर से बेचारा फिर रो रहा है इमाम। हज़रात मोहतरम, ये सिलसिले हैं, मगर क्या रहीम क्या करीम है कि इतने गुनाह करके भी अगर तुम शाम को रोते हुए अल्लाह की तरफ आ जाओ, सुबह का भूला शाम को, सुबह को भटका शाम को अगर अल्लाह की तरफ आ जाता है तो खुदा की कसम मेरा अल्लाह ऐसी शान वाला इतना प्यार करता है, आज भी इतना प्यार करता है कि तुम मशके नदामत बहाकर, आंसू बहाकर, तुम रोकर, गिरिया उजारी करके आ जाओ मेरी तरफ तौबा करते हुए, तो अल्लाह ताला फरमाता मुझे तौबा कबूल फरमाने वाला मेहरबान पाओगे। जरा जोर से कह दो कैसी शान वाला है अल्लाह। मगर हम अल्लाह को याद कहाँ करते हैं। बहुत प्यार किया इस इंसान से, बहुत मोहब्बत की है मेरे अल्लाह ने। हजरत आदम को जनाबे वाला अल्लाह ने दस्ते कुदरत से बनाया, उलूम से मालामाल किया, फिर एक जमीन के पर्दे पर भेजा। तो मेरे अल्लाह ने एग्रीकल्चर का एक्सपर्ट बना डाला हजरत आदम अलैहिस्सलाम को, उन्हें कृषि का इल्म दे दिया। वो जनाबे वाला जमीन जोत लिया करते थे, जमीन बो लिया करते थे, वो बीज डाल लिया करते थे, वो फसलें उगा लिया करते थे। और फिर जनाबे वाला अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल उनकी नस्लों में भी इल्म को जनाबे वाला फरोग दिया। पहला रसूल बन के आते हैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम, खुदा की कसम मगर वो बड़े जलाली थे, उन पे लोग ईमान न ला सके बहुत सारे, तो उन्हें एक दिन जलाल आ गया। और जलाल आया तो मेरे अल्लाह से अर्ज करते हैं, मेरे मौला रब्बिल्ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफ़िरीन दय्यारा, एक नाफरमान को भी जमीन के पर्दे पे छोड़ना मत। अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल ने फरमाया कबूल कर ली नूह, तेरी दुआ कबूल कर ली, और तैयारी कर, एक तूफान भेजूंगा, सबको बर्बाद कर दूंगा, पूरी दुनिया में पानी पानी होगा, कश्ती बना ले। अल्लाह ने हज़रत नूह को कश्ती बनाने का इल्म दिया, जब कश्ती बनाने का तसव्वुर भी न था। आज वो कश्ती लोगों को, साइंस वालों को मिल गई है, बहुत लंबी बहुत चौड़ी कश्ती है। आज साइंस वाले हैरान है कि इतनी
اتنی बड़ी कश्ती नूह ने उस जमाने में बना कैसे ली? मगर ये अल्लाह है जो अपने नबियों को इल्म अता फरमाता है। जरा जोर से कहो सुभान अल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने नबी भेजता रहा और नबियों को इल्म देता रहा। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने टेक्नोलॉजी में एक्सपर्ट किया था, हाई फाई टेक्नोलॉजी का मालिक बना के हजरत दाऊद को भेजा था। हजरत दाऊद को खुद फरमाता अल्लाह कुरान शरीफ में, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, व अल्लमनाहु सनाअत लबूसिन लकुम, हमने हजरत दाऊद को ज़िरागरी का इल्म दिया। तो हजरत दाऊद लोहे को अपने हाथ में लेते थे, ना भट्टी ना भट्टा, कुछ नहीं है, हाथ में लेते थे और हाथ में अगर ऐसे बट लिया रस्सी की तरह तो वो लोहा सरिया बन जाता था, और अगर उंगलियों को ऐसे जना वाला घुमा दिया तो एंगल बन जाती थी। ये इल्म दिया था अल्लाह ने हजरत दाऊद को। और हजरत सुलेमान के इल्म का तो क्या जवाब ही नहीं। मेरे अल्लाह ने हजरत सुलेमान को पूरी, बैठ जा खामोश रहो। मैं तो आज के दौर में ये चाहता हूँ नारे कम लगे, बात बात पर नारे, बात बात पर नारे, हर मिनट का नारा। और बहुत सारे तो मेहमान हमारे आते तो बगैर नारों के आते ही नहीं है स्टेज पे। मैं तो चाहता हूँ छुप छुपा के स्टेज पे जाऊँ। बात समझ रहे? बाहर के अल्लाह तबारक व तआला प्यारे नबी के वसीले से हमारी मानसिकताओं को सलीम रास्ता अता फरमाए। आगे बढ़ता हूँ। माशाल्लाह क्या मजमा है यार, माशाल्लाह मेरी माँ बहनें भी सुभान अल्लाह किस शान के साथ सुन रही हैं। क्या मजमा है, जो बैठा वो बैठा, जो खड़ा वो खड़ा है। और इन खड़े होने वालों को अल्लाह डबल सवाब अता फरमाए, सुनने का भी और खड़े होकर सुनने का। माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा मुझे। आगे बढ़ता हूँ, इजाजत तो जोर से कह दो सुभान अल्लाह, और तड़प के कह दो सुभान अल्लाह। ये हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम है, अल्लाह के नबी है, पूरी दुनिया पे हुकूमत है। कौन सा इल्म दिया अल्लाह ने? शर्म ना आया, बदतमीज कहीं का। तवज्जो है मेरी तरफ मुतवज्जो, किसी को छोड़ते ही नहीं है। इनके यार हो, किसी को छोड़ता ही नहीं है। चलो ऐसे बैठे रहे चुपचाप, तवज्जो है आपकी। पूरी दुनिया में हुकूमत है, इल्म क्या दिया? तो फरमाते हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, कुरान शरीफ में बयान है, अल्लाह फरमाता है जल्दी जल्दी अल्लाह ने मुझे परिंदों की बोलियों का इल्म अता फरमाया। कौवा क्या बोल रहा है हज़रत सुलेमान को पता है, कबूतर क्या बोल रहा है हज़रत सुलेमान को पता, मुर्गा क्या कह रहा है हज़रत सुलेमान को पता, मुर्गी क्या कह रही है हज़रत सुलेमान को पता है। इसीलिए जब उनका लश्कर जर्रार चला है, इंसान थे, जिन्नात थे और परिंदे थे, बहुत बड़ा लश्कर था। मेरा अल्लाह फरमाता है होशियारा ले सुलेमान बहुत बड़ा लश्कर जर्रार चला। तो कई किलोमीटर के फासले पर चींटियां थी पहाड़ पर, और वो चींटियां, चैटियां जिन्हें तुम चैटियां कहते हो, वो चैटियां इधर लाइन लाइन जा रही, इधर लाइन लाइन जा रही, इधर लाइन लाइन जा रही। उनकी एक महारानी थी। जानवरों के भी लीडर होते मगर अफसोस हमारा कोई लीडर नहीं। हमारा कोई लीडर नहीं, जानवरों का लीडर है, महारानी है। कई किलोमीटर के फासले पर वो महारानी अपनी चूंटियों से कहती है, अल्लाह फरमाता है या चूंटियों अंदर बिल में चली जाओ। सुलेमान का लश्कर आ रहा है, कहीं पैरों के नीचे मसल के उछल के निकल ना जाए, इसलिए तुम अंदर चली जाओ, चूंटियों बिलों में चली जाओ। जब ये बात चूंटियों की रानी ने चूंटियों से कही तो कई किलोमीटर के फासले पर हजरत सुलेमान मुस्कुरा दिए। जोर से बोलो, जोर से और जोर से। कई किलोमीटर के फासले पर चूंटियों की बोली सुन ली। क्या शान नबी की। देवबंदी पागल है जो ये कहता है कि मुस्तफा जाने रहमत तो दरूद पड़ी जाती है और सलाम, और मुस्तफा जाने रहमत नहीं सुनते। पागल है, पागल है। इसकी अकल मारी गई है, इसके सर में भेजा नहीं है और इसके सीने में दिल नहीं है। अबे जब हज़रत सुलेमान कई किलोमीटर के फासले से सुभान अल्लाह एक चींटी की आवाज सुन के मुस्कुरा रहे हैं,
تو وہ مدینے والے تو حضرت سلیمان کے بھی نبی ہے، حضرت موسیٰ کے بھی نبی ہے، حضرت عیسیٰ کے بھی نبی ہے، حضرت نبیوں کے نبی ہیں، اور ان کے سننے کی شان تو یہ ہے۔ ایک حدیث کا ٹکڑا سناتا ہوں، زور سے بولو سبحان اللہ۔ جب وہ چاند کا بیان کر رہے تھے اپنی زبان سے، اسی کا ایک ٹکڑا سناتا ہوں، زور سے کہو سبحان اللہ۔ پھر میں یہ حدیث پاک کا ٹکڑا تمہیں سناؤں، تمہارا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ فرماتے ہیں آپ نے اتنا ہی دیکھا تھا، بیٹھے رہو کھڑے رہو، آپ نے اتنا ہی دیکھا تھا کہ میری انگلیوں کے اشارے پہ چاند چلتا تھا۔ آگے یہ خبر ہے چچا، تو حضرت عباس کہتے ہیں مجھے نہیں معلوم، آپ بتا دو۔ تو میرے نبی فرماتے ہیں چچا کانے یحدثنی وکنت احدثہ، اے چچا میں چاند سے باتیں کرتا تھا تو چاند بھی مجھ سے باتیں کرتا تھا۔ اور یہ دنیا کی پہلی ہسٹری کا پہلا ریکارڈ ہے۔ ارے دنیا چاند سے باتیں کرتی ہے مگر چاند کسی سے باتیں کرتا ہے؟ ہمارے گھروں کی عورتیں بالکنیوں میں کھڑے ہو کے، دالانوں میں کھڑے ہو کے، اپنے گھر کے صحنوں میں کھڑے ہو کے اپنے بچوں کو گودوں میں لے کے کہتے ہیں چندہ ماما دور کے، چندہ ماما دور کے، چندہ ماما دور کے، چندہ ماما دور کے، مگر ماما کو پتہ نہیں بھانجا کس حال میں ہے۔ ماما تو یہی کھڑے مسکرا رہے ہیں، کسی سے بات کی ماما نے؟ بس یہ کہتے رہے چندہ ماما دور کے، مگر ماما کسی سے باتیں کرتے ہیں کیا؟ ہسٹری کا پہلا شخص ہے میرا نبی، اتہاس کی پہلی ہستی ہے مصطفیٰ کی، کہ وہ چاند سے باتیں کر رہے ہیں تو چاند ان سے باتیں کر رہا ہے۔ کیا باتیں کر رہا ہے مصطفیٰ؟ تو میرے فرماتے سب سے بڑی بات یہ کر رہا تھا کہ جب میں پالنے میں لیٹا رونا چاہتا تھا تو چاند مجھ سے کہتا تھا آخر رونا نہیں، آخر رونا نہیں، آپ جیسے کہو گے ہم ویسے ہو جائیں گے۔ ذرا زور سے کہو سبحان اللہ۔ اب وہ ٹکڑا جو میں تمہیں چیونٹیوں کے، اب وہ ٹکڑا جو میں تمہیں ان کے کان کی، ان کی سماعت کی طاقت کی عظمت بتانے کے لیے سنانا چاہتا تھا، وہ سنو۔ تم ایڈوانس میں سبحان اللہ کہو، پھر وہ ٹکڑا حدیث پاک کا سنو۔ پھر فرماتے میرے نبی وَكُنْتُ سَمِعْتُ نَبْوَتَهُ حِينَ كَانَ يَسْجُدُ تَحْتَ الْعَرْشِ، اے میرے چچا جب یہ چاند عرش کے نیچے جا کے سجدہ کرتا تھا تو میں پالنے میں لیٹا لیٹا اپنے کانوں سے اس کے سجدے کی آواز سنا کرتا تھا۔ ارے وہ سنیے، پالنے میں ہے مصطفیٰ اور چاند پہنچا ہے عرش کے نیچے۔ کہاں ہے عرش؟ ساتوں آسمانوں کے پار، آسمان سے آسمان اتنا ہی جتنا زمین اور آسمان، پھر آسمان، پھر آسمان، اور ساتوں آسمانوں کے پار ہے عرش عالم، اور عرش عالم کے نیچے چاند جا رہا ہے سجدہ کرنے کو۔ اب مصطفیٰ کہتے ہیں میں پالنے میں لیٹا تھا تو ساتوں آسمانوں کے پار عرش کے نیچے چاند کے سجدے کی آواز اپنے کانوں سے سنتا تھا۔ اب میرا ایمان سن لو، میرا ایمان یہ ہے لوگو، جب چاند، جب وہ مصطفیٰ پالنے میں لیٹ کر ساتوں آسمانوں کے پار عرش آدم کے نیچے چاند کے سجدے کی آواز اپنے کانوں سے سن سکتے ہیں تو بخدا ایک بار نہیں 1000 بار قسم اللہ کی، جب پالنے میں لیٹ کر میرے نبی ساتوں آسمانوں کے پارش کے نیچے چاند کے سجدے کی آواز اپنے کانوں سے سن سکتا ہے تو یقیناً محلولی اور آس پاس والوں، میرا وہ پیغمبر مدینے میں لیٹ کر سارے جہان کے غلاموں کے سلاموں کی آواز بھی اپنے کانوں سے سنتا ہے اور جواب بریلی والے کہتے ہیں دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کان لال کرامت پہ لاکھوں سلام۔ یہ حضرت سلیمان ہے جنہیں یہ علم دیا گیا ہے، تم سبحان اللہ کہو اور پھر میں آگے بڑھتا ہوں۔ یہ حضرت یوسف ہے جنہیں یہ علم دیا گیا ہے، کوئی خواب دیکھ لے اور ٹارگیٹ حضرت یوسف بتا دیں گے۔ یہ موسیٰ ہے، انہیں دنیا بھر کے علوم اللہ نے دیے ہیں، اور یہ حضرت عیسیٰ ہے، انہیں تو ایسا علم دیا اللہ نے، ایسا علم دیا
वाला रात को खाना क्या खाया था, ये तक बता देते। छोटे छोटे बच्चे इनसे पूछने आते थे कि मेरी माँ ने मिठाई किधर रखी है, तो बड़े भोले थे, बड़े सीधे थे, बड़े सिंपल थे हजरत ईसा। तो बता दिया करते थे छोटे छोटे बच्चे को, बेटा तुम्हारी माँ ने तुम्हारे घर के फला कोने में जाकर देखना, एक बर्तन रखा है, बर्तन के नीचे एक पोटली है, पोटली के नीचे करीब एक पोटली है, उस पोटली में तुम्हारी अम्मा ने मिठाई को संभाल के रखा है। बच्चा वहीं से कोने की सीध मारता था, सीधा निशाने पे पहुंचता था, बर्तन देखता था, पोटली निकालता था, पोटली के नीचे से पोटली निकाली और जैसे ही पोटली खोली, हंसती खेलती मुस्कुराती मिठाई बच्चे के सामने आई, मुंह में पानी आया, चैप्टर क्लोज किया, मिठाई खाई, मुंह साफ किया, बाहर खेल में लग गया। और फिर माँ को जरूरत पड़ी मिठाई की, कई कोने में नहीं मिली मिठाई, बच्चे से पूछा, बच्चा मन का सच्चा कहने लगा माँ मिठाई तो हमारे हाथ पे चढ़ गई। तो जनाबे वाला कहती हैं तुम्हें किसने बताया, तो कहते हैं बाबा ने बताया। तो जनाबे वाला सारे मोहल्ले की ओर से बाबा के पास कि हुजूर सब कुछ बताइए मगर इतना तो ना बताइए। सुभान अल्लाह, क्या इल्म है हजरत मोहतरम, ये उलूम है नबियों के पास। मगर सवाल ये है कि मेरे 1,24,000 कमोबेश नबियों और रसूलों को अल्लाह ने उलूम दी, मगर तुम्हारे और मेरे मुस्तफा को कौन सा इल्म दिया? तवज्जो है आपकी? जरा जोर से कहो सुभान अल्लाह। और यही पूछा भी तो मेराज की रात में मेरे मुस्तफा ने अल्लाह से, हे अल्लाह तूने दाऊद को ये दिया, तूने इब्राहिम को ये दिया, तूने मूसा को ये दिया, इलाहुल आलमीन फरमाता जाओ तनी ये बता दे मुझे क्या दिया है। तो मेरा अल्लाह फरमाता है मेरे महबूब मैंने तुझे जो दिया वो जमाने में किसी को नहीं दिया। कहा कुछ तो बता दे मेरे मौला, फरमाता जाओ तनी मुझे दिया क्या, मुझे क्या बनाया है। तो मेरा अल्लाह फरमाता है मेरे महबूब मैंने तुझे ये दिया है, अल्लाह लुकिरता इल्ला लुकिरता, ए मेरे महबूब जहां मेरा नाम आएगा साथ में महबूब तेरा नाम आएगा। जोर से कहो सुभान अल्लाह। फिजाओं में मेरा नाम, साथ में महबूब तेरा नाम, फलाओं में मेरा नाम, साथ में महबूब तेरा नाम, आसमानों में मेरा नाम, साथ में महबूब तेरा नाम, अर्श की साख पर मेरा नाम, साथ में महबूब तेरा नाम, जन्नत के मेन गेट पे मेरा नाम, साथ में मेरे महबूब। तवज्जो है, सारे उलूम दिए मगर ये मेरे महबूब मैं तुझे कुरान देने वाला हूँ। बोलो अल्लाह ने इरशाद फरमाया रहमान अल्लामल कुरान, रहमान ने अपने महबूब को कुरान सिखाया। जरा जोर से, किसी को परिंदों की बोली, किसी को जबानों का इल्म, मगर अल्लाह ने महबूब को क्या दिया? कुरान दिया, कुरान का इल्म सिखाया। इसका मतलब कुरान सिखाया तो सब कुछ सिखाया, कुरान सिखाया तो जबान सिखाया। कुरान सिखा रहा है अपने महबूब को, क्यों? इसका मतलब सबसे बड़ी बात कुरान सिखानी है। इन उलूम पर अगर कोई भारी है तो वो कुरान सिखाना है। कुरान का इल्म सब पे भारी है, इसलिए कि कुरान जनाबे वाला, कुरान के अंदर तो जो कुरान शरीफ वो समंदर है, हर हीरा इसके अंदर मौजूद है। कुरान शरीफ हर इल्म का मंबा है, हर इल्म है, कंप्यूटर का इल्म है, गणित का इल्म है, मैथमेटिक्स है, बायोलॉजी है। खुदा की कसम कौन सा इल्म नहीं जो इस कुरान के अंदर नहीं। और अगर तुम तजुर्बा की दुनिया में आना चाहो तो जनाबे वाला बहुत दूर नहीं जाऊंगा, बरेली में आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन और मिल्लत इमाम अहमद रज़ा का जिक्र खैर करूंगा। अल्लाह ने वो इल्म दिया है हमें, बरेली वाला मेरा आला हजरत सीना चौड़ा है। खुदा की कसम मेरे आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन और मिल्लत एक ऐसा जबरदस्त आलिम है हमारी जमात का, जिसने सिर्फ कुरान पढ़ा या मुस्तफा की हदीसें पढ़ी, न मेडिकल कॉलेज में पढ़ा, न यूनिवर्सिटी में पढ़ा, न मेडिकल कॉलेज में पढ़ा, न यूनिवर्सिटी में पढ़ा, मगर कुरान और हदीस पढ़ने वाला ये आलिम आज सारी दुनिया में सबसे आगे पहुंच गया, सबसे आगे। हाँ आज सबसे आगे 56 इल्मों में 1200 किताबें लिख के इतिहास रच गए बरेली वाले। और बात यही पर तमाम न हुई, इन लोगों बहुत बड़ी हस्तियों में पीएचडियां होती हैं आज पूरी दुनिया में, मगर कितनी पीएचडी बरेली के इमाम अहमद रज़ा पे होती है दुनिया में, इतनी पीएचडी आज तक न किसी पे हुई है। और खुदा की कसम मुश्किल है जो इतनी पीएचडी किसी एक सब्जेक्ट पे हो जाए। आला हजरत तो मेल पीएचडी कर रहे हैं, फीमेल पीएचडी कर रहे हैं, मुस्लिम पीएचडी कर रहे हैं, नॉन मुस्लिम पीएचडी कर रहे हैं, बल्कि इमरान हनफी तो ये कहना चाहता है महलूली के इस खुले आसमान के नीचे, इस पूरी दुनिया के पर्दे पर सबसे ज्यादा चर्चा अगर किसी
کا ہوتا ہے تو مدینے والے مصطفیٰ کا چرچا ہوتا ہے، اور مدینے والے کے بعد اگر سارے سنسار میں کسی کا گیت گایا جاتا ہے اور خطبہ پڑھا جاتا ہے تو خدا کی قسم بغداد کے غوث اعظم کا خطبہ پڑھا جاتا ہے، اور بغداد کے بڑے پیر روشن ضمیر کے بعد ساری دنیا میں اگر کوئی چرچا کا وشے ہوتا ہے، اگر کوئی چرچت ہستی ہوتا ہے، اگر کوئی حدیث المجالس ہوتا ہے تو وہ بریلی کا امام احمد رضا ہوتا ہے۔ اپنوں کی زبانوں پر، بیگانوں کی زبانوں پر تم کہتے ہو کبھی کبھی قرآن پڑھنے والا پیچھے رہ جاتا ہے، اور میں کہتا ہوں قرآن پڑھنے والا کل بھی آگے تھا اور آج بھی آگے ہے۔ میرے آدھا قرآن پڑھا تو بولے میں چھا گئے، اور آپ نے قرآن چھوڑا، بتاؤ کتنا فائدہ کمایا؟ قرآن چھوڑ کے بولو کتنی فیکٹریاں بنائی تم نے؟ آج تو میں قرآن پڑھنے والے اچھے نہیں لگتے، مگر اب جاتے جاتے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات بتانا چاہتا ہوں، اجازت ہو تو بتا دوں؟ ارے بتا دوں؟ جھاڑ پھونک کی کتاب سمجھتے ہو؟ بخار آگے پڑھ پھونک دو، میاں پڑھ پھونک دو، وہ میاں گردی ہو رہی ہے میرے سماج میں، ایسے ایسا میاں پھر رہا ہے، اکارو ڈکارو میاں، آلو میاں، بھالو میاں، انڈا سامیاں، جھاڑو بابا، طرح طرح کا میاں، اور اس علاقے کے اندر تو جناب والا ہر میاں آپ کے پیچھے، ہر میاں کے پیچھے ایسے بھاگ رہے ہیں اس علاقے میں، نماز ایک ٹائم کی نہیں پڑھتا میاں، روزہ ایک دن کا نہیں رکھتا میاں، اور باتیں سنو تو ایسا لگتا ہے جیسے آسمان سے برکتوں کا ٹھیکہ لے کے اترا ہے میاں، ایک دن میں سب کو صحیح کر دے گا، سارا نظام بڑھیا کر دے گا، اور میاں کر دو، میاں کے پیچھے جھوٹے میاں کے پیچھے اپنی عقیدت، اپنی جیبوں کے دہانے کھول دینے والوں، اپنے گھروں کو لٹا دینے والوں، یہاں تک کہ اپنی قدروں اور اپنے گھروں کی عزتوں تک کو برباد کر دیتے ہو۔ یاد رکھنا، میں یہ نہیں کہتا میاں ضروری نہیں ہے سماج کے لیے، ضروری ہے میاں، مگر ایسا میاں ہو، ایسا میاں ہو، ایسا میاں ہو جیسے بریلی میں تاج شریعت غفا سے پیر معرفت تابرو اہل سنت فخر اظہر علامہ مولانا مفتی اختر رضا خان ازہری میاں، چہرہ دیکھو تو مصطفیٰ جان رحمت کے جلوے نظر آ جائے، اور ایسا میاں ہو جیسے کہ چھوچا میں سیدنا و مولانا اور امامنا الغمام قطب اقطاب مرجع ارشاد سیدنا مخدوم مشرف جہانگیر سمنانی، سبحان اللہ، زور سے بولو، زور سے، یہ الو میاں، آلو میاں، بھالو میاں، یہ جتنا بے بدل میاں گھوم رہے ہیں لوہے کی چھڑیاں لے لے کے، نیلا کرتا پیلا پیجامہ، تاکہ لوگ کہیں بہت سمپل آدمی ہے، اس سے کپڑے ہی پہننے نہیں آتے ہیں، اور یہ لوگ باز آؤ جھاڑ پھونک کی کتاب سمجھ بیٹھے ہو قرآن کو۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں قرآن جھاڑ پھونک میں، قرآن جناب والا قرآن کو دم کرنے سے بیماریاں صحیح نہیں ہوتی ہیں، ارے قرآن کو دم کرنے سے تو کورونا چلا گیا، قرآن کو دم کرنے سے ڈینگو بھاگ جاتا ہے، قرآن کو دم کرنے سے تو بڑی بڑی بیماریوں میں صفائی ہو جاتے ہیں، اور قرآن نسخہ شفا بھی ہے، نسخہ کیمیا بھی ہے۔ بابا فرید الدین گنجے شکر نے اسی قرآن کو پڑھ کے ایک ڈیلے پہ دم کر دیا تھا، قل هو اللہ 3 بار پڑھا تھا تو ایک ڈیلے پہ دم کر دیا تھا، تو ڈھیلا سونے کا ہو گیا تھا، مگر زبان بھی تو چاہیے، اور جو ہے تم قرآن کو صرف جھاڑ پھونک کی کتاب سمجھتے ہو، اسی لیے گھر میں رکھی ہے، قرآن رکھا ہے، کتنی مظلوم کتاب ہے یار، غیروں نے تو جو کچھ کیا اس قرآن کے ساتھ یہی کیا، تم نے بھی کوئی اچھا کیا کہ قرآن کے ساتھ؟ تم نے بھی نہیں، میری ماں بہنوں نے بھی نہیں، قرآن کے ساتھ کون سا صدق، کون سا انصاف کیا ہے بولو؟ میری بہن کو دیکھ لو، 16-15 سال کی تھی تو بھی قرآن کو ہجر سے پڑھتی تھی، حافظ قال اللہ قال الحمدللہ رب العالمین، یعنی 16 سال کی تو ہجرت کر رہی تھی، آج 80 سال کی ہو گئی بہن میری، مگر ہجوں کا دامن نہیں چھوٹا، ابھی ہجرت کر رہی ہے، روانی آج تک پیدا نہیں ہوئی، 80 سال کی ہو گئی بڑھیا میری بہن، مگر ابھی ہجرت کرتی ہے۔ امریکہ عراق کی لڑائی ختم ہو گئی، میں بہنی کے ہجے ختم نہیں ہوتے، کون سا انصاف ہے قرآن کے ساتھ؟ ظلم کرتے ہو، اتیاچاری ہو تم، نہ پڑھو نہ پڑھاؤ، قرآن پڑھنے والوں کو توہین کرتے ہو تم، جن جگہوں پہ قرآن پڑھایا جاتا ہے ان جگہوں کی کوئی اہمیت، کوئی امپورٹنس نہیں ہے تمہاری نظروں میں، تو کوڑی کا سمجھتے ہو زیرو، مگر آج میں بتاتا ہوں اپنی تقریر میں قرآن کی حیثیت تمہیں، اور حیران رہ
بتاتا ہوں تقریر کے لاسٹ میں اور بات کو تمام کرتا ہوں میں نے جناب والا بہت تسلسل کے ساتھ لگاتار تقریر کر دی، تمہارے بیچ میں بہت دیر تک رہا، مگر مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ جب سے میں بول رہا ہوں اب تک الحمدللہ جیسے تم جس شان سے بیٹھے تھے اسی شان سے بیٹھے ہو، اور بلکہ میں تمہارے چہروں کی حساسیت، بشاشیت اور تمہارے کانوں کی توجہ، تمہارے دلوں کی رغبت سے یہ اندازہ لگاتا ہوں کہ اگر میں 1 گھنٹہ اور بولوں گا تو شاید تم 1 گھنٹہ اور سنتے رہ جاؤ گے۔ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ 1 گھنٹے تک کتنے لوگ میری گفتگو سن سکتے ہو؟ الحمدللہ، خوش رہو، آباد رہو، تمہارے گھروں میں اللہ برکتیں عطا فرمائے اور اچھے پیروں کا صدقہ عطا فرمائے۔ زردوں سے سبحان اللہ اور آمین کو اور بات تمام کرتے ہیں۔ حضرت آدم کو علم دیا، سننے کی بات ہے، نوٹ کر لینا، ڈائری نہ ہو، یہ ڈائری کھولنا دماغ کی یا دل کی رکھ لینا۔ حضرت آدم کو علم دیا مگر ان کی جنتا میں علم کو عام نہیں کیا۔ حضرت نوح کو دیا مگر ان کی جنتا اور ان کی امت میں علم کو عام نہیں کیا، اس لیے حضرت نوح نے تو کشتی بنا لی مگر ان کا کوئی امتی سائیکل بھی نہ بنا سکا۔ توجہ ہے؟ حضرت نوح کو ملا مگر ان کی امت میں علم عام نہیں ہوا۔ یاد رکھنا، حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو علم دیا گیا مگر ان کی جنتا میں علم کو نہیں پھیلایا گیا۔ حضرت اسماعیل نبی اللہ کو علم دیا گیا مگر ان کی امت میں علم کو نہیں کامن کیا گیا، اسی لیے حضرت ابراہیم کی کا امتی پار نہ بنا سکا۔ حضرت اسماعیل نبی اللہ کا امتی 4 منزل کی عمارت نہیں بنا سکا۔ توجہ ہے؟ حضرت موسیٰ کو علم ملا مگر ان کی جنتا میں علم کو کامن نہیں کیا گیا، اسی لیے حضرت موسیٰ کا کوئی امتی برج خلیفہ نہیں بنا سکا، اسی لیے وہ چاند پہ نہ جا سکا، اسی لیے وہ ڈیزل نہ نکال سکا، اسی لیے وہ پیٹرول نہ نکال سکا، وہ مائک نہ بنا سکا، وہ لائٹ نہ بنا سکا، وہ بجلی نہ بنا سکا۔ حضرت عیسیٰ کو علم ملا مگر جنتا کے بیچ میں علم کو کامن نہیں کیا، اسی لیے حضرت عیسیٰ کا کوئی امتی بجلی بنا نہیں سکا، بلکہ ڈبیے جلاتا تھا ڈبیے، لوگ پتھر سے پتھر ٹکرایا، جلا دی ڈبیا، اور ڈبیا جلا کے گھورتا رہا، ڈبیا جلا کے ایسے بیٹھا، ایسے مڑھیا میں ڈبیا جلا کے مڑھیا میں بیٹھا، ڈبیا جلا کے حضرات محترم ڈبیوں کا سلسلہ چلتا رہا۔ ایک مائک نہ بن سکا، ایک بجلی نہ بن سکی، ایک جناب والا مشین نہ بن سکی، ایک جناب انفراسٹرکچر نہیں بن سکا، 10 منزل کی عمارت نہ بن سکی، سمندر میں روڈ کیا بناتے وہ جناب والا ٹرین نہ بنا سکے، وہ پلین نہ بنا سکے۔ حضرات محترم دھرتی کو بسے ہوئے 6000 سال ہو گئے مگر ان 6000 سال 5000 سال کے بیچ میں ایک آدمی بھی سائیکل نہ بنا سکا۔ موٹر سائیکل کیا بناتا، اسپلنڈر کیا بناتا، وہ کریٹا کیا بناتا، وہ جناب ماروتی 800 نہ بنا سکا تو وہ کریٹا کیا بنا لیتا۔ خدا کی قسم ایک مشین نہیں دنیا کے پردے پہ۔ حضرات محترم اب سنو، بہت مزے کی بات ہے، مگر جیسے ہی میرے رب نے اپنے محبوب کو قرآن دیا، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ، زور سے کیا سمجھتے ہو؟ قرآن حرفوں کی کتاب ہے۔ ارے 1,24,000 نبیوں کو علم دیا مگر ان کی امتوں میں علم کو کامن نہیں کیا، کوئی امتی آگے نہیں بڑھ سکا۔ مگر جیسے ہی میرے مصطفیٰ زمانے میں تشریف لائے آئے نبی، چاہے نبی 40 برس کے ہو گئے نبی، اللہ نے ارشاد فرمایا آجا میرے محبوب غار حرا میں، آجا لے قرآن لے کے جا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بولو آ گئے مصطفیٰ غار حرا میں، اور جیسے ہی غار حرا میں آئے ہیں اللہ نے حضرت جبرائیل کو بھیجا ہے۔ آگے بھیجے رہے، آگے پڑھنے سے پہلے ایک جملہ اور کہنا چاہتا ہوں۔ میں جانتا ہوں ٹائم زیادہ ہو رہا ہے مگر میں اس جلسے کی آخری کڑی ہوں، پیر طریقت کی دعائیں ہوں گی، ایسا مجھے پتہ لگا ہے۔ ابھی میرے علاقے کے قاری شاہ نواز کو بھی آپ کو سننا اور محبت سے سننا ہے، باہر والے میں اور اندر والے میں کوئی ڈیفرنس مت کیا کرو، توجہ ہے، بلکہ دونوں سے برابر محبت کیا کرو، اور برابر محبت اس لیے بھی کرنا چاہیے کہ قاری شاہ نواز تمہارے بار بار کام آ جائیں گے، محمد علی فیضی بھی آئیں گے کام، اور قاری شاہ نواز بار بار کام آئیں گے۔ ایک شاعر اور آئے ہوئے شاید راشن کر کے بھی کوئی اور شاعر بھی ہے کیا؟ نہیں ہے، قاری شاہ نواز کے ڈینر پر والے ابھی سنواؤں گا، جھوم جاؤ گے تم۔
इंशाल्लाह ऐसी शायरी होगी, और बल्कि कहूंगा इनसे वही सुना दो जिसमें झूमो झूमो है, सबको झुमाई जाओ। वहां मुबश्शिर साहब एक पढ़े लिखे संजीदा किस्म के बावकार मुअज़्ज़ब आलिम दीन बस्ती के, खुशी है कि इनका बच्चा यहाँ से फारिग हो रहा है। इन बच्चों की खुशियों में अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी और आप भी शरीक रहे। इन बच्चों का दिल न टूटे, बहुत अच्छा लगा। आज सुन लो, आए हैं हजरत जिब्राइल अमीन। हजरत जिब्राइल अमीन फरिश्तों के रसूल है, फरिश्तों के सरदार है। किसी नबी की जिंदगी में 10 बार आए, किसी नबी की जिंदगी में 20 बार आए, किसी नबी की जिंदगी में 30 बार आए, किसी नबी की जिंदगी में 40 बार आए, किसी नबी की जिंदगी में 50 बार आए। जिंदगी ज़ाहिरा में किसी की जिंदगी में 50 बार आए हैं, मगर जानते हो तुम्हारे और हमारे नबी की जिंदगी ज़ाहिरा 63 साल में हज़रत जिब्राइल में कितनी बार आए हैं? बोलो कितनी बार आए? 500 बार? 9 10 1000 बार नहीं, 5000 बार नहीं, 10,000 बार नहीं, 20,000 बार नहीं, बल्कि मेरे नबी की 63 साल की सारी लाइफ में हज़रत जिब्राइल अमीन आए हैं पूरे 24,000 बार। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। चेहरा देखा हुजूर का 24,000 बार। चच्चा आ रहे क्या रिकॉर्ड है यार? सुभान अल्लाह भाई, मौलाना हाशिम, मौलाना उस्मान, कमेटी वालों, सदर सेक्रेटरी साहिबान, क्या बोलूं से आप, मौलाना जीशान, मौलाना जावेद, सैफुल इस्लाम, अल्हम्दुलिल्लाह ये दिलों का खुलूस है कि चच्चा जाते जाते रुक गए, वापस आ गए। ये महलवली है, अजीब ही रिकॉर्ड है। जाने के टाइम आते हैं। चच्चा सलामत रहे आप। वाह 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 वाह, अजगर आए 24,000 बार। चेहरा देखा है हुजूर का? सुभान अल्लाह। मैंने तो नहीं देखा जी, मगर ये ताबीज देते हैं, ये वजीफे देते हैं। और मौलाना अरशदुल कादरी, इसी बस्ती से मुहज्जब शख्सियत के मालिक, सलामत रहे, सब सलामत रहे, मौलवी सब सलामत रहे। तो तुम कहोगे मौलवी सलामत रहे और ये जनता? जनता तो ऑटोमेटिकली सलामत है इनकी मोहब्बत के सिले में। यहाँ भी और वहां भी करो तो मोहब्बत। मैं अभी बांसपुर में गया था तकरीर करने, तो जिस घर में रुका जाके, तो उस घर में मैं जब खाना खा रहा था, मैंने सब मौलवी में देखा, तो घर का मालिक हमारे हाथ धुलवा रहा था। उसके बच्चे खड़े थे, अपने बच्चों से कहता था तुम एक तरफ खड़े रहो, हाथ धुलवाता था और अपने हाथ का निकाल के खिलाता था। तो मैंने खाना खाने के बाद उनसे पूछा कि साहब आप क्या करते हो? तो पता चला एक मौलाना साहब ने बताया वहीं के जो हुजूरी फला फैक्ट्री है, वो फैक्ट्री है बहुत मशहूर, बोले उसके मालिक हैं ये। मैंने कहा इतनी बड़ी फैक्ट्री के मालिक करोड़पति और मौलवियों का हाथ धुलवा रहे, खाना खिलवा रहे? तो मुस्कुरा के बोला ये सारी तरक्की हाथ धुलवाने का ही नतीजा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तवज्जो है, उलमाए किराम से मोहब्बत करोगे इंशाअल्लाह सिले मिलेंगे, दुनिया में भी और आखिरत में भी। बेशक। कहाँ दुनिया में भी? एक हदीस सुनाता हूँ, आगे बढ़ता हूँ। ये जहन्नमी खड़े हैं, ये जन्नती खड़े हैं। मिशकात शरीफ की हदीस है। तो जहन्नमी में जहन्नमी और जन्नती में एक मौलाना साहब हाफिज कुरान खड़े हैं, आलिम दीन। सुभान अल्लाह। बहुत मुख्तसर में सुनाऊंगा। एक जहन्नमी की नजर उन पर पड़ गई, हाफिज कुरान से, आलिम दीन थे। बोले वहीं से बोले अतारिफुनी अतारिफुनी, तवज्जो है, क्या आप मुझे जानते हैं? तो मौलाना ने देखा, अरे बैठ जाओ थोड़ी देर, मौलाना साहब आप बैठ जाओ, आप बैठ जाओ, आप यहाँ आओ, आपके लिए देख लिया मैंने अल्हम्दुलिल्लाह खुलूस। जरा इस मजलिस की हालत, जहन्नमी की नजर पड़ गई जन्नती पे। अब बैठ जाओ, माशाअल्लाह। अरे क्या बात है, माशाअल्लाह। क्या मुझे जानते हैं आप? तो नजर पड़ गई। बोले हाँ जानता हूँ। तो बोले मुख्तसर सा तारुफ मेरा ये है कि अतई तो कभी वजमीन,
ایک بار میں نے وضو کا پانی لا کے دیا تھا آپ کو،